अल्लाह का कानून है कि जो ताकतवर है वो हमेशा ताकतवर नहीं रहता। यहाँ इंसाफ झुकता है, यहाँ पे कल्म बिकता है, यहाँ पे जिस्म छलनी है, जख्म से खून रिश्ता है। आइन की पामाली का, कौम की बदहाली का, उस रात की तारीकी का, ना हक कैद कैदी का, वोट हिसाब करेगा सब, वोट ही बदला लेगा अब। जबर का बदला वोट से, कहर का बदला वोट से, जबर का बदला वोट से, कहर का बदला वोट से। अस्सलाम वालेकुम। आज हम प्रिजनर्स जो हमारी ख़वातीन हैं जो इस वक्त पंजाब की जेलों में कैद हैं, सियासी कैदी जो हैं, उनके बारे में आज थोड़ी सी हम बात कर रहे हैं। मेरे साथ समन हैं, डॉक्टर महावेश हैं। ऐसे करते हैं कि सबसे पहले जो हमें एक छोटी सी क्लिप मिली है एक वन ऑफ द प्रिजनर्स डॉटर, उसको हम प्ले कर लेते हैं और फिर हम सुनते हैं कि वो कैसा उनकी फैमिली किस प्रोसेस से गुजर रही है, किस तकलीफ से गुजर रही है, किस अजियत से गुजर रही है, और उसके बाद फिर हम उस पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं सुमैया असद की बेटी हूँ जो कि ऑलमोस्ट पिछले 6 महीने से जेल में है। 9 मई हमारे या हम जैसी सारी फैमिलीज़ के लिए किसी क़यामत से कम नहीं था, लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि इस क़यामत की सज़ा के तौर पर हमें जहन्नुम, जन्नत भी नहीं, जहन्नुम बग़ैर हिसाब किताब की पकड़ा दी गई। कोई हमारा अमाल नामा तो देखते, ये तो देख लें कि सुमैया असद का कसूर है कि नहीं है। अभी देख लें, 6 महीने हो गए, अब देख लें कि कसूरवार हैं कि नहीं है। किस किस चीज़ से हमें नहीं गुजारा गया। फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी, इमोशनल डैमेज, डिप्रेशन। घर पे सिर्फ डिप्रेशन है, कोई आपस में एक बात भी नहीं करता एक दूसरे से। क्या ये सारी सज़ाएं नाकर्दा गुनाह की कम है किसी माँ के लिए कि इसके अलावा हमें मामा की जुदाई भी दे दी गई है कि जी, और ये पता भी नहीं कि वापसी कब है। क्या ये सब कम था? अब हम एक हंसता बसता ख़ानदान नहीं है। अब हम सिर्फ सांस ले रहे हैं, वो सांस भी ख़त्म हो जाएगी तो भी मामा वापस आएंगी, मिट जाएगी मखलूक, तो इंसाफ करोगे। आई एम सॉरी टू ब्रिंग दिस आउट, लेकिन आजकल मीडिया पर हर प्राइम टाइम शो पर एक तलाक का बहुत जिक्र किया जा रहा है कि उनकी तलाक पे हमारा हंसता बसता घर बर्बाद हो गया। तो जो हमारा हंसता बसता घर बर्बाद हुआ है उसके बारे में किसी का भी क्या ख्याल है? मम्मा के लेटर में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि उनकी एक बेटी का रिश्ता ख़त्म हो गया, लेकिन वो अंदर है। उनको ये बता दिया कि उनकी एक नहीं, उनकी दूसरी बेटी का रिश्ता भी ऑलमोस्ट थ्रेशोल्ड पर ही है, क्योंकि दूसरी फैमिली बार बार सवाल कर रही है कि कब तक, आखिर कब तक ये चलना है, और हमारे पास कोई जवाब ही नहीं है कि ये कब तक चलना है। तो उनका क्या हाल होना है ये सब सुन के? एक माँ के लिए ये सजाएं कम है कि उनका जो घर उन्होंने बनाया हुआ था वो अब बस डिप्रेशन के मरीजों का एक मकान बन गया है। ये सब कुछ कम है क्या? इतनी बड़ी सजाएं जो उनकी फैमिली सारी डिस्टर्ब हो गई है, एडिशनली वो जेल भी काट रही है, तो वापसी कब है? रियासत तो माँ की तरह होती है, मम्मा तो माफ़ कर देती होती है, कुछ भी हो जाए एंड पे माफ़ कर ही देती होती है। अल्लाह मियाँ भी 70 माओं से ज़्यादा प्यार करते हैं क्योंकि माँ का दिल नर्म होता है। तो ये कौन सी माँ है जो बेगुनाहों को भी माफ़ नहीं कर रही? एटलीस्ट बेगुनाहों को तो माफ़ करें। मैं सुमैया असद और उसकी पूरी फैमिली के बिहाफ पे हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, आपसे अपोलोजाइज करते हैं कि खुदा का नाम है, हम माफ़ किया जाए, मम्मा को घर भेजा जाए। हमें उनकी ज़रूरत है, हमें उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वी नीड हर। और अगर आप नहीं भेजेंगे तो हम में से भी किसी एक ना एक की जान चली जाएगी। थैंक यू सो मच। अगर किसी भी प्लेटफॉर्म से मेरी ये आवाज़ कहीं पहुँचती है कि खुदा का नाम है, हमें माफ़ करके मामा को घर भेज दें प्लीज़। जी, ये क्लिप हमने सुना। समन और महावेश, मैं जब ये सुन रही थी तो ट्रस्ट में, बिलीव में कि मैं बता नहीं सकती मेरी क्या सिचुएशन, क्या मुझे फील हो रहा था लिटरली। कि इंसान सोचता है कि आप अपने मुल्क के लिए
اپنے ملک کی بہتری کے لیے باہر نکلیں اپنا حق لینے کے لیے, اور آپ کے ساتھ اس طرح کا ہو. ہم تو الحمدللہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے لوگ ہیں, یہی ہم نے ہمیشہ کہا نا, اسلامی جمہوریہ پاکستان جو اسلام کے نام پر بنا. اسلام کی تاریخ دیکھیں تو ہمیں فخر ہوتا ہے کہ ہماری خواتین جنگ میں وہ زخمیوں کی پٹی کرتی تھی, پانی پلاتی تھی, ساتھ جایا کرتی تھی. پھر جب ہم اپنی پاکستان کی تاریخ پڑھتے ہمیشہ بڑے فخر سے ہم نے کہا کہ ہماری خواتین بہت اہم رول تھا ان کا, اور ان کے نام ان کے کارنامے ہم نے پڑھے اپنی سوشل اسٹڈیز میں. پھر درمیان میں ایک ٹائم ایسا آیا جب اتنی نہیں رہی تھی ایکٹیو خواتین, لیکن پھر کچھ جب سے عمران خان آئے وومن امپاورمنٹ ہم نے دوبارہ سے دیکھی تو ہمیں فخر ہوتا تھا کہ اب پروفیشنل لیڈیز جو ہیں وہ اپنا رول پلے کرنے کے لیے سامنے آ رہی ہیں. لیکن جب ہم اس طرح کی دیکھتے ہیں چیز تو کیا ہم عبرت بنا رہے ہیں ان لوگوں کو جو اپنے ملک کے لیے کھڑی ہوئی ہیں. آپ I will take the opportunity to add یہاں پہ یہ کہ یہ واقعی میں آپ نے بڑی ہی اچھی بات کی کہ ایک طرح سے یہ خواتین کو جو بظاہر جو سمجھ میں آ رہا ہے وہ خواتین کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمیشہ سے پاکستان کی خواتین شانہ بشانہ, قائد اعظم جو محترمہ فاطمہ جناح تھی وہ اپنے بھائی کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کے پولیٹیکل کیمپینز کو لیڈ کرتی تھی. پھر ہم نے ایک چھوٹا سا بیچ میں ٹرینڈ آیا تھا جس میں خواتین کو محض الیکشن کے زمانے میں شور مچانے کے لیے اور ہلڑ مچانے کے لیے رکھا جاتا تھا. خان صاحب کی جب حکومت آئی تو یہ چیز ریوائیو ہونی شروع ہوئی. ہر طبقے سے خواتین جو تھی وہ پالیٹکس میں آنے شروع ہوئی, اور جو نان پولیٹیکل لوگ ہیں جیسے سمن آپ ہی دیکھ لیں کہ ہم لوگوں کا تو سوشل میڈیا سے ہمارا انٹرسٹ بننا شروع ہوا, اور آج ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری ویمن یہ جو فریڈم فائٹرز ہیں یہ جب اپنے سٹانس پہ ڈٹ کے کھڑی ہیں تو پھر ہمارا بھی دل ہوتا ہے کہ ہم بھی ان کو سپورٹ کریں, ہم ان کی فیملیز کو دیکھتے ہیں. اگر آپ سمیہ اسد کی تصویر ہی دیکھیں جو بھی ہم دیکھ رہے تھے اور جو ان کی آواز سن رہے تھے, یہ ایک عام فیملی ہے, یہ ایک عام پاکستانی فیملی ہے, ایک عام ماں ہے جس کا خواب بچوں کو پڑھا لکھا کے ایک اچھا معاشرے کا پروڈکٹیو فرد بنانا تھا. اس نے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی, کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ بھی نہیں تھا. بالکل بالکل. جو آپ نے پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کی بات کی نا, میں اسی پہ ایڈ کرتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف وہ پارٹی آئی بن کے کہ ایک طرف نا ایک بس یہ بات بن گئی تھی کہ ٹھیک ہے نہیں عورتیں ہیں, اب دیکھیں نا آپ سینیٹر ہو گئی, شہری رحمان ہو گئی, وہ اس طرح کی تھی عورتیں, لیکن وہ کس طرح سے ہوتی تھی کہ ایک ایلیٹ طبقہ ہے یا تو جن جو اتنے پڑھے لکھے ہیں, اتنے ان کے ریسورسز ہیں, وہ ہے کہ جی وہ آ کے ان کو سینیٹر بنا دیا کیونکہ ان کو الیکشن ریزرو سیٹس پہ لے کے آ گئے. لیکن یہ آپ کی اور میری جیسی خواتین جو پروفیشنل لائفز میں ہیں یا جو بالکل گھریلو خواتین ہیں, ان کا رجحان کہ وہ پالیٹکس میں آئیں ایک پولیٹیکل ورکر کی حساب سے کہ وہ جا کے وہ لوگوں جو ہیں وہ پولنگ ایجنٹس بھی بن رہی ہیں, وہ ڈور ٹو ڈور کیمپین بھی کر رہی ہیں, لیکن سیاسی ہونا ضروری نہیں تھا. کیونکہ جو آپ نے بھی ایک ٹرم یوز کیا نا, فریڈم موومنٹ, یہ وہ ہے. اور اس اب صنم جاوید کو دیکھ لیں نا, وہ تو بار بار یہ کہتی ہے کہ بھائی میں, آپ کہتے ہیں پی ٹی آئی چھوڑ دو, میں چھوڑ کیسے دوں, میں تو کبھی پی ٹی آئی میں تھی نہیں, کیونکہ وہ تو کوئی رجسٹرڈ ممبر نہیں ہے نا پی ٹی آئی کی, وہ تو خالی خان صاحب کی سپورٹر ہے. بالکل. تو اس طرح کے لوگ آئے ہیں جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں. اور جی میں کہ جو یہ سمن کو, اگر ہم سمن جاوید کو یا طیبہ راجہ کو دیکھتے ہیں, یہ وہ خواتین ہیں جو ہمارے بیچ میں بیٹھ کے ہمارے, جب ہم سوشل میڈیا, ہم تینوں ہی سوشل میڈیا سے ہم ان ٹچ ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ میں, تو یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ لڑکیاں ہیں جو ہمارے بیچ میں سے اٹھ کے جاتی تھی. ہم نے ان کے کلپس دیکھے ہیں کہ جب زمان پاک میں افطاریاں ہو رہی ہوتی تھی, یہ لوگ والنٹیرلی خود سے آگے بڑھ کے گھروں سے لے کے جاتی تھی افطاری. اس کے بعد بلکہ سنم جاوید اور طیبہ راجہ کی تو دونوں کی ویڈیوز بھی ہیں کہ وہ وہاں پہ جھاڑو بھی لگا رہی ہوتی تھی, لوگوں کو روزہ کھلوا رہی ہوتی تھی. تو ایسے لوگ جو ملک کے لیے ایک پازیٹیو پروڈکٹیو کام کرنا چاہ رہے ہیں, ان کے اوپر بیسیکلی تو یہ ہے نا کہ یہ سب جو کوشش تھی وہ یہ تھی کہ ہمارا ملک بھی آگے بڑھے. یہ سب جو لوگ ہیں ان کے اندر صرف ایک ہی خواہش تھی کہ ہم جو پیچھے رہ گئے, ہم 75 سال کے ہو گئے لیکن ہم پیچھے رہ گئے, ہمارا ملک پروگریس نہیں کیا, ہماری ابھی تک لٹریسی ریٹ, ہمارا امپلائمنٹ ریٹ, یہ ساری چیزیں, یہ ایک جذبہ تھا کہ ہم اپنے ملک کے لیے کچھ پازیٹیو کریں, ایسی قیادت کو سامنے لائیں جو ہمارے ملک کے لیے اچھا کرے. اور اس میں ہم یہ بات کر رہے تھے کہ یہ جو خواتین ہیں یہ سیاسی نہیں ہیں, لیکن کچھ ایسی بھی خواتین تھی جنہوں نے تھرو آؤٹ پوری لائف, پروفیشنل لائف گزاری, لیکن پھر انہوں نے اپنا رول جو ہے وہ سیاست میں بھی نبھانا چاہا. جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد ہے, وہ مطلب ایک مثالی خاتون ہے جنہوں نے بہت اچھا ان کا کیریئر, چاہے وہ گائناکالوجسٹ تھیں اور پھر انہوں نے سوشل ورک کیا, انہوں نے تھیلیسیمیا پہ اتنا کام کیا, اور وہ بڑی ڈائنامک قسم کی لیڈی, یعنی انہوں نے اسپورٹس میں بھی حصہ لیا ہر طرح کا, اور پھر انہوں نے سیاست میں کیسا خوبصورت رول پلے کیا اپنی بیماری کے باوجود.
अच्छा डॉक्टर तस्लीम, मैं एक चीज ऐड करूंगी, जो डॉक्टर यास्मीन के जो पेशेंट्स हैं, उन्होंने ना सिर्फ उनको हेल्थ वाइज उनको सपोर्ट किया, उन्होंने उनका कॉन्फिडेंस भी, यानी वो हर अपने पेशेंट को उन्होंने, आप कितने सारे उनके पेशेंट्स के इंटरव्यूज हम लोगों ने देखे हैं जो आके ये कहते हैं कि वो माँ की तरह से हम हमारे साथ एक्ट करती थी, वो हम माँ कहते थे, वो घर से खाने बना बना के इनके, क्योंकि जब वो स्ट्रॉन्ग मेडिकेशंस वगैरह चल रही होती हैं तो वो खाने को नहीं दिल कर रहा होता तो वो अपने घरों से खाना बना बना के लेके जाती थी। तो ये वो लोग थे जिन्होंने अवाम के दर्द को महसूस किया, हालांकि वो चाहती तो वो अपनी प्रैक्टिस कर सकती थी, उनको क्या जरूरत पड़ी थी। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अब मेरा जो सबसे बड़ा एक इस वक्त जो हमारी सियासी कैदी है ना, वो सियासी कैदी नहीं है, वो अपने ज़मीर के कैदी हैं, वो प्रिजनर्स ऑफ कॉन्शियंस हैं, और उनके साथ जो जुल्म हो रहा है ना, मुझे उसकी बात करने हैं, क्योंकि सनम जावेद को देख लें, 2 बच्चों की माँ है, कोई ऐसी नहीं कि बहुत बड़ी उम्र की, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, वो बच्चे को बेचारा वो गिर गया, उसका हार्ट टूट गया, वो मतलब लिटरली वो कहते हैं वो लोग कि ना हम अपने बच्चों को ऐसे जाली से उंगली के उससे करते हैं, एक केस बनाया, दूसरा बनाया, तीसरा, चौथा, पांचवा, मतलब 6 महीने बाद तक केसेस ही बनते चले जा रहे हैं, एक के बाद एक। अदालत बेल कर देती है, बेल